अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन व हज़रात, ज़की टॉक्स में आपका खुशआमदीद। मैं उम्मीद करता हूँ आप लोग सब खैरियत से होंगे, जहाँ भी होंगे महफूज होंगे। नाज़रीन, आज हम बात करेंगे कि पाकिस्तान के हालात पर नज़र रखना कितनी ज़रूरी है। पाकिस्तान की बदलती सियासी, मुआशी और समाजी सरगर्मियाँ हमारी ज़िंदगी पर एक बहुत गहरा असर रखती हैं। अगर हम इन पर अपनी नज़र रखेंगे, इनसे अगर बाखबर रहेंगे, तो ये हम पर बहुत मुस्बत असर डालेंगे। ये हमें ना कि सिर्फ बेहतरीन फैसले लेने में मदद करता है, बल्कि पाकिस्तान में अहम रोल अदा करने के भी मौके देता है। नाजरीन, पाकिस्तान 1947 को एक नाजुक मोड़ पर आन पहुंचता है। तब हमें ये लगता है कि ये जो मसला है ये आर्जी है, विद इन द पैसेज ऑफ टाइम, वक्त गुजरने के साथ ये ठीक हो जाएगा। लेकिन आज 77 साल गुजरने के बाद पाकिस्तान वही का वही खड़ा है। पाकिस्तान हमेशा से एक नाजुक मोड़ पर रुका हुआ है। ऐसे लगता है जैसे किसी ने हमारी गाड़ी का गियर न्यूट्रल कर दिया है। हम उस नाजुक मोड़ से ना आगे जा रहे हैं ना पीछे जा रहे हैं। नाजरीन, मुख्तलिफ सियासतदान, मुख्तलिफ लोग आते हैं, वो इस गाड़ी को धक्कम पील के साथ चलाने की कोशिश करते हैं, लेकिन इसको मुश्किलात से निकालने की बजाय इसको और ज्यादा गंभीर सूरत हाल से दो चार कर देते हैं। कभी सियासतदान आपस में दस्तों गिरेबान होते हैं, कभी मुआशरत को वेंटिलेटर पर डाल देते हैं। नाजरीन, सबसे मजे की बात यह है कि हर आने वाला लीडर हमसे पुराने वादे करता है और हम दोबारा उन पर यकीन कर लेते हैं। हम दोबारा उन पर यकीन कर लेते हैं और ये सोच लेते हैं कि अब तो तब्दीली आनी ही आनी है। लेकिन बाद में हम एक चाय का कप पकड़े हुए एक सोच और तजब्बुब का शिकार होकर खड़े होते हैं कि हमारे मुल्क के साथ क्या हो रहा है। ये हमारी बदकिस्मती है कि 77 साल गुजर गए, हम वही नाजुक मोड़ पर फंसे हुए हैं। आज हम इस पर बात करेंगे। सवाल यह है कि आखिरकार हम कब तक इस नाजुक मोड़ पर खड़े रहेंगे और कब हमारी गाड़ी का पहिया दोबारा अपनी हरकत में आएगा और हम तरक्की की तरफ गामजन होंगे। अगर हमने हकीकत में तरक्की करनी है तो हमें कुछ बुनियादी असूल अपनाना होंगे। हमें उन मुल्कों से सीखना चाहिए जिन्होंने तरक्की की है। उसके जो कुछ बुनियादी असूल हैं, कुछ बुनियादी चीजें हैं जिन पर हमें फोकस करने की जरूरत है, उस पर हम बात करेंगे। जो सबसे पहली चीज है वो तालीम और महारत में सरमायाकारी। उसके बाद सियासी इस्तेकाम और कानून की बालादस्ती बहुत जरूरी है। मुआशी खुद कफालत और सनती तरक्की जो है वो बहुत इंपॉर्टेंट है। उसके बाद अवामी फलाह बहबूद के लिए कुछ करना, कुछ बेहतर करना हमारे लिए बहुत ज्यादा जरूरी है। जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज है वो साइंस और टेक्नोलॉजी है। साइंस और टेक्नोलॉजी ये तयन करती है कि कौन सा मुल्क या कोई भी मुल्क आने वाले वक्त में कहां पर खड़ा होगा। इस वक्त जो पैरामीटर्स हैं मुल्कों की तरक्की को नापने के लिए, उसमें साइंस एंड टेक्नोलॉजी बहुत टॉप पर है। और आपको बताना चाहूंगा कि जितने भी एलिमेंट्स हैं, कोई भी मुल्क सारे एलिमेंट्स को इंप्लीमेंट नहीं कर रहा। इनमें मुख्तलिफ एलिमेंट्स को मुख्तलिफ मुल्क इस्तेमाल कर रहे हैं और पाकिस्तान में इन तमाम एलिमेंट्स की कमी है। पाकिस्तान में इन तमाम एलिमेंट्स की अदम मौजूदगी की वजह से पाकिस्तान आज उस नाजुक मोड़ पर फंसा हुआ है। नाजरीन, हम सबसे पहले बात करेंगे तालीम और महारत में सरमायाकारी। दुनिया के बहुत से ममालिक ने इस सोच को अपनाया और इस एलिमेंट को अपनी तरक्की का हिस्सा बनाया। उनमें से जो नुमाया मुल्क है वो जापान और फिनलैंड है, जिन्होंने तलबा को एक तालीमी निज़ाम दिया ताकि तालिब इल्म तालीम हासिल करके इस मुल्क की तरक्की में अपना किरदार अदा कर सके। नाजरीन, जो जापान है और फिनलैंड है, इन्होंने बिल्कुल भी अपने तदरीसी सिस्टम से, अपने एजुकेशन सिस्टम से एक जो इम्तिहानी सिस्टम है जो इस वक्त पाकिस्तान में इम्प्लीमेंटेड है, उसको खत्म किया। उन्होंने अपने स्टूडेंट्स को तख्लीकी और सकाफती बुनियाद पर तालीम दी। नाजरीन, इससे ये होता है कि जब वो लोग तख्लीकी और अमली बुनियादों पर तालीम हासिल करते हैं तो वो आकर मुआशरे में बेहतरीन काम सर अंजाम देते हैं। वो अपने मुआशरे की बेहतरीन खिदमत करना जानते हैं। इस तरह जापान और फिनलैंड इस वक्त दुनिया की बेहतरीन मुआशरतें हैं। जापान के बारे में कुछ लोगों का कहना है कि जापान की मुआशरत इस लेवल तक टॉप पर चली गई है, अब उनको ये नहीं पता कि इससे आगे कौन सा स्टेप है हमने जो अचीव करना है। उनकी जो मुआशरत है वो इतनी ऑटोमेट हो चुकी है कि अब वो ऑटोमेटिकली बुलंदियों की तरफ ही जा रही है। इस वक्त जो एक पैरामीटर्स होते हैं कि जो एक हाईएस्ट पोजीशन है वो ऑलरेडी हासिल कर चुके हैं। नाजरीन, इसके बाद जो हमारे पास दूसरा एलिमेंट है वो है सियासी इस्तेकाम और कानून की बालादस्ती। अगर हम बात करें सिंगापुर की, तो सिंगापुर ने इस अप्रोच को अपनाया। आज सिंगापुर तरक्की कर रहा है और बहुत अच्छी इकोनॉमी के साथ ग्रोथ कर रहा है। नाजरीन, उन्होंने ऐसे कवानीन बनाए जिन्होंने करप्शन के खात्मे में उनकी मदद की। उन्होंने अपने तमाम इदारों के जो कानून है उनको इतना शफाफ किया कि तमाम इदारे अपनी अपनी डोमेन में काम कर रहे हैं।
ادھر ہم تھوڑی سی بات کرنا چاہیں گے، جیسے ہم نے اوپر بات کی ہے تعلیم اور مہارت میں سرمایہ کاری، اور اب ہم قانون اور بالادستی کی بات کر رہے ہیں۔ ناظرین، پاکستان میں یہ دونوں چیزوں کا فقدان ہے۔ ہمارا تعلیمی نظام اتنا کمزور ہے، ہمارے ہاں سے لاکھوں لوگ جو ہیں وہ آئی ٹی گریجویٹ ہو کر تو نکل رہے ہیں، لیکن آج بھی ہم آئی ٹی کی دنیا میں بہت پیچھے ہیں۔ ہم سے ہمارا جو ہمسایہ ملک ہے انڈیا، وہ اس وقت آئی ٹی اور ٹیکنالوجی میں بہت آگے نکل چکا ہے، اور ان کی ترقی میں اس ایلیمنٹ کا بہت اہم کردار ہے۔ ناظرین، اس کے بعد ہم بات کریں گے معاشی خود کفالت اینڈ صنعتی ترقی۔ ون آف دی ٹاپ اینڈ ون آف دی بیسٹ ایلیمنٹ کسی بھی ملک کی گروتھ کے لیے بہت ضروری ہے۔ ادھر ہم چائنا کی مثال لیں گے، چائنا نے معیشت کو کیسے گرو کیا۔ اگر ہم 1980 کی بات کریں تو 1980 میں چائنا ایک نچلے درجے کی معیشت تھا، لیکن چائنا نے اپنی ترقی کا اس چیز کو ضامن بنا لیا، اور انہوں نے اس پر ایک بہت ہی ریسٹرکٹ طریقے سے عمل دی۔ لیکن چائنا نے سوچ لیا کہ ہم معاشی خود کفیل ہوں گے اور اپنی صنعتیں لگائیں گے۔ چائنا نے بڑی بڑی صنعتیں تو ضرور لگائی، لیکن آپ کو یہ بھی بتاتا چلوں کہ اس وقت چائنا اتنی نچلے درجے کی معیشت تھا کہ چائنا نے ڈیفرنٹ ممالک کی مدد سے وہ صنعتیں لگائی۔ یہ ان کا خود کفیلی کی طرف پہلا سٹیپ تھا۔ انہوں نے بڑی صنعتیں لگانے کے ساتھ ساتھ گھروں میں چھوٹی صنعتوں کا بھی قیام کیا۔ آج اگر چائنا کے انفراسٹرکچر کی بات کریں تو چائنا میں بڑی بڑی صنعتیں ہیں اور بہت چھوٹی چھوٹی صنعتیں ہیں۔ ایون یہ بھی کہا جاتا ہے کہ ایک چھوٹے چھوٹے گھروں میں بھی لوگ کچھ نہ کچھ پروڈیوس کر رہے ہیں، اس کو سیل کر رہے ہیں، اس سے جو آمدن ہے وہ حاصل کر رہے ہیں۔ اس وقت ان کی برآمدات کا ایک بہت بڑا حجم ہے، اور دنیا کی بہت بڑی معیشتوں میں سے ایک معیشت چائنا ہے۔ اگر ادھر ہم پاکستان کا کمپیریزن کریں تو پاکستان کی معیشت ٹوٹل آئی ایم ایف کے زیر اثر ہے۔ پاکستان میں آج جو پاکستان کی سب سے بہترین مل تھی وہ اسٹیل مل تھی، ہم نے آج اس کو بھی گروی رکھ دیا، اور اس کے بعد آپ کو آئیڈیا ہوگا مختلف خبریں چلتی رہی ہیں، ہم اس چیز کا تہیہ کر چکے ہیں کہ ہم اس مل کو سیل کر دیں گے، لیکن کیا ہوتا ہے کہ ہم سے وہ مل لینے کے لیے بھی کوئی ریڈی نہیں ہے، کوئی ارادہ ظاہر ہی نہیں کر رہا۔ ناظرین، اس کے بعد ہم بات کریں گے عوامی فلاح و بہبود کی۔ اس وقت دنیا میں دو ملک ہیں، ناروے اینڈ سوئٹزرلینڈ۔ ان دونوں ملکوں نے اپنی عوام کی فلاح کے لیے بہت سارا کام کیا ہے۔ ناروے نے یہ ڈیسائیڈ کر لیا تھا کہ ہم جتنی بھی انکم آئے گی اس انکم کا ایک بہت بڑا حصہ عوام کی فلاح و بہبود پر خرچ کریں گے۔ اس کے بعد آج ناروے ایک امیر ترین ملک گنا جاتا ہے۔ ناروے کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ سب سے کم پریشان لوگ ناروے میں موجود ہیں، کیونکہ ان کی معیشت سٹیبل ہے۔ ملک میں لوگوں کو کسی بھی بحران کا سامنا نہیں کرنا پڑتا، وہ ایک ہنسی خوشی زندگی بسر کر رہے ہیں۔ اگر ہم سوئٹزرلینڈ کی بات کریں تو انہوں نے صحت، تعلیم، سیاسی اور معاشی سرمایہ کاری کی۔ انہوں نے ان 4 پیرامیٹرز کو استعمال کرتے ہوئے اپنی عوام کی فلاح و بہبود کے لیے کام کیا۔ اگر اس پر ہم پاکستان کی بات کریں تو پاکستان میں عوام کی فلاح و بہبود کے لیے کام نہیں کیا جاتا۔ پاکستان میں اس وقت صحت کی اگر بات کریں تو صحت کے مسائل ہیں۔ پاکستان میں صحت کے لیے کوئی بھی پراپر انفراسٹرکچر موجود نہیں۔ تعلیم کی بات کریں تو تعلیم کے لیے بھی انفراسٹرکچر موجود نہیں۔ پاکستان میں پانی کا بہت بڑا مسئلہ پیدا ہو رہا ہے، اس کا بھی کوئی انفراسٹرکچر ابھی تک نہیں سامنے آیا۔ اگر ہم بات کریں پاکستان کی سیاسی اور سماجی ویلیوز کی تو میں آپ کو بتانا چاہوں گا اس میں ہم بہت لو ہو چکے ہیں۔ ہماری سیاست کی اگر ریسنٹلی 2 سال دیکھے جائیں تو ہم دیکھ سکتے ہیں کہ ہماری سیاست میں کوئی استحکام نہیں۔ ادھر ہمیں چاہیے ہوگا کہ بقیہ ملکوں کی طرح ہم بھی اپنے ملک میں ایک انفراسٹرکچر ڈیولپ کریں تاکہ ہمارا ملک بھی ترقی کی راہ پر گامزن ہو سکے۔ ناظرین، اس کے بعد ہم بات کریں گے سائنس اور ٹیکنالوجی کی اور انٹرنیٹ انفراسٹرکچر کی۔ اس میں 2 ملک بہت ٹاپ پر ہیں۔ اگر ہم اسرائیل کی بات کریں یا ہم جنوبی کوریا کی بات کریں، جنوبی کوریا نے ایک پراپر انٹرنیٹ کا انفراسٹرکچر ڈیولپ کیا۔ جنوبی کوریا کی مارکیٹ نے ٹیکنالوجی میں ترقی کرتے ہوئے ایک سیمی کنڈکٹرز، الیکٹرونکس اینڈ موبائل انڈسٹری کو فروغ دیا۔ آج پوری دنیا میں ان کی یہ 3 چیزیں بہت اہمیت کی حامل ہیں، اور ان کی معیشت پر ان 3 چیزوں کا بہت گہرا اثر کر رہا ہے۔ اس کے بعد جو اسرائیل ہے، اسرائیل نے بھی ٹیکنالوجی میں بہت سرمایہ کاری کی، انہوں نے ایجادات کو فروغ دیا۔ اس وقت اسرائیل ایک چھوٹا سا ملک ہے جس کی آبادی بہت ہی کم ہے، اس کے باوجود اسرائیل دنیا پر راج کر رہا ہے۔ اس وقت دنیا میں ان کی معیشت کے چرچے ہیں۔ اگر ہم ٹیکنالوجی پوائنٹ آف ویو سے دیکھیں تو اس وقت اسرائیل موسٹ ایڈوانس ٹیکنالوجیز یوز کر رہا ہے، جیسے کہ ابھی جو آپ لوگوں کو پتا بھی ہوگا ایئر ڈیفنس سسٹم۔ دنیا میں امریکہ موجود ہے، دنیا میں شمالی کوریا، جنوبی کوریا موجود ہیں، دنیا میں چائنا موجود ہے، دنیا میں بہت سی رشیا موجود ہے۔ دنیا کے بہت سارے ممالک اٹامک پاور رکھتے ہیں۔
उसके बावजूद इसराइल का एक छोटा सा टुकड़ा, एक छोटी सी आबादी, इस वक्त टेक्नोलॉजी में उनका जो एयर डिफेंस सिस्टम है, किसी मुल्क के पास उसके बराबर का एयर डिफेंस सिस्टम नहीं। ये उनका क्लेम है। तो नाजरीन, मैं उम्मीद करता हूं कि जितने भी 4 से 5 एलिमेंट्स हमने आज डिस्कस किए हैं, उम्मीद है पाकिस्तान इन तमाम चीजों को फॉलो करेगा और तरक्की की राह पर गामजन होगा। आज के लिए बस इतना ही। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।